हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल द पॉपकॉर्न टीवी। मैं हूँ अंकिता और मेरे साथ है अरिजीत। हेलो। और आज जिस वीडियो के ऊपर रिएक्शन करने वाले हैं वो मौलाना तारिक जामिल जी की है, उनका एक बयान के ऊपर इमोशनल, और वीडियो का नाम है एक तवाइफ की कहानी। जो इमोशनल एक बयान है और काफी दिनों से हमने मौलाना साहब के वीडियो के ऊपर रिएक्शन नहीं किया था और बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि मौलाना साहब के वीडियो के ऊपर रिएक्शन कीजिए। तो चलिए आज देख लेते एक तवाइफ की कहानी। वैसे मौलाना साहब के हम सभी फैन हैं, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, उसके बाद बात करते हैं। किसने बच्चियों को घुंघरू पहनाए? यहूदियों ने आकर। मैं तवाइफों के बाजार भी जाता हूं अल्लाह के फजल से, उन बच्चियों की कहानी सुन के मेरा कलेजा फट जाता। ये तवाइफ बन गई और नचाने वाला वैसे का वैसा साहबी रहा, जिसने घुंघरू पहनाए, जिसने उसकी इज्जत को पैसों पे खरीदा, वो तो वैसे का वैसा साहब है। और जो बिक गई, अपनी गुर्बत की मारी हुई, वो तवाइफ बन गई, वो रंडी बन गई। किसने इनको तवाइफ बनाया है? किसने इनको रंडी बनाया है? किसने इन्हें घुंघरू पहना? डिफेंस वालों ने नहीं पहनाए, कराची, मुल्तान, लाहौर वालों ने नहीं पहनाए। किसने पहनाए हैं? तुम्हारे अंदर हया होता तो किसी गरीब की बेटी को घुंघरू ना बांधने पड़ते। मालदार सखी होते तो किसी गरीब की बच्ची की इज्जत नीलाम ना होती। बनी इसराइल में एक नौजवान था, किफल उसका नाम था। मेरे नबी ने किस्सा सुना है तिरमिजी में। वो रोजाना नई लड़की लाता था अपनी अयाशी के लिए। एक रात एक लड़की को लेकर आया, 60 दिनार आज का 30 लाख रुपया है। 60 दिनार आज का 30 लाख रुपया है। एक रात का जब कमरे में आया तो वो लड़की बैठी रो रही थी। तो किफल ने कहा, क्यों रो रही हो? मैं जबरदस्ती तो नहीं लाया। तो उस लड़की ने कहा, किफल मैं इज्जतदार हूं, मेरी इज्जत नीलाम हुई है फकर की वजह से। मैं इज्जतदार, मेरी इज्जत आज नीलाम हुई है फकर की वजह से। जब मालदार लोग गरीबों पे खर्च नहीं करते, गाड़ियों के मॉडल बदलते हैं, हर साल नए प्रोजेक्ट लगाते हैं, तो फिर गरीबों की बेटियां नीलाम हो जाती हैं। किसी को बिठा दो, नून लीग आ जाए, काफ लीग आ जाए, ये नहीं, ऊपर से फैसले आएंगे। वो आएंगे जब मैं और आप अल्लाह से सुलह करेंगे। तो किफल रोने लगा, आंखों में आंसू आ गए। कहा, बहन जिस इज्जत के साथ आई थी उसी इज्जत के साथ वापस चली जा। और मैं बड़ा कुत्ता इंसान हूं, मैं तेरे आंसुओं के तुफैल तौबा करता हूं, या मेरे लिए बख्शिश की दुआ कर दे। और किफल को नहीं पता होने वाला क्या है आगे। वो लड़की घर पहुंची, पीछे किफल बैठा बैठा मर गया। जिस हाल में ये जिंदगी गुजार रहा था, कल इसकी मैयत को कंधा देने कोई ना था, गुस्ल देने कोई ना था, दफन करने कोई ना था। ये ऐसी गलत जिंदगी वाला था। वाह है मेरे रब, देख रहा है तू, सुन रहा। और हम तो मोहम्मद मुस्तफा के उम्मती बैठे। ये तो मूसा अलैहिस्सलाम का उम्मती है और हम तो मोहम्मद मुस्तफा के उम्मती बैठे हुए हैं। मेरे रब काश अपने अल्लाह को भी कहीं ढूंढते, कहीं उसके हबीब की प्यारी जिंदगी ढूंढते। माओ को बुखार चढ़ा हुआ है, कितने ए आए, कितने बी आए, कितने सी आए। ताजरों को बुखार चढ़ा हुआ है, इस साल प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, अगला कब शुरू होगा, अगला कब शुरू होगा। मेरे रब ने अगले दिन जब सुबह हुई और लोग उठे तो उन्होंने देखा तो किफल के दरवाजे पर लिखा हुआ था, बड़ा नूरानी चमकता हुआ, इन्नल्लाह कद गफर लिल किफले। ए लोगों, अल्लाह ने किफल को माफ कर दिया है। इस लिखने का क्या मतलब था कि जाओ कंधा दो, जाओ गुस्ल दो, जाओ कब्र में उतारो, हमने माफ कर दिया।
और ये तो अल्लाह के नबी की उम्मत है। अगर अपने मसाइल का हल करना है तो कुरान में ढूंढो, इन्ना हादल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक़वम, कुरान में ढूंढो। वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफा, कुरान में ढूंढो। उहकमत आयातुहु थुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर, कुरान में ढूंढो। वतम्मत कलिमतु रब्बिका सिद्क़न व अदला ला मुबद्दिल लिकलिमातिही, कुरान में ढूंढो। इन्नहु लक़ौलुन फ़स्ल वमा हुवा बिल हज़्ल, ये मेरे रब का कलाम है, पैगाम है। आओ अपना हाथ छुड़ाकर अल्लाह के हबीब के हाथों में दे दो। मेरे रब ने ऐलान किया, या सूद छोड़ दो या मैं और मेरा रसूल तुम्हारे खिलाफ ऐलान जंग करेंगे। और बड़ी आसानी से कह देते हैं सूद के बगैर फिर तिजारत कैसे चलेगी? या अल्लाह को राजी कर लो जो तिजारत चला। अल्लाह का कुरान भी झूठा, अल्लाह भी झूठा, अल्लाह का नबी भी झूठा। चलेगी तिजारत, हिर्स और हवस छोड़ दो। चलेगी तिजारत, झूठ छोड़ दो। चलेगी तिजारत, लालच छोड़ दो। चलेगी तिजारत, तमा छोड़ दो। चलेगी तिजारत, हवस छोड़ दो। चलेगी। अल्लाह सच्चा या मैं सच्चा, मेरा नबी सच्चा या मैं सच्चा। 100 में 100 अफसर रिश्वत लेता हो, जब हर ताकतवर जालिम हो, जहां का गरीब भी जालिम हो, जहां हर मर्द औरत झूठ बोले, जहां हर आदमी दाव लगे तो धोखा देने से बाज ना आए, रेडी वाला भी धोखा देने से बाज नहीं आता। हमारा मजदूर धोखेबाज है कि 8 घंटे का काम 48 घंटे में करता है। हमारा मिस्त्री धोखेबाज है, 1 हफ्ते का काम 1 महीने में करता है। मैं कहां और क्या क्या दिखाऊं। फैसलाबाद फजर की नमाज पढ़ के निकला सैर करने, वापस आया तो एक रेडी वाला नजर आया दूर से, सफेद पगड़ी सफेद दाढ़ी। रेडी वाले आमतौर पर ऐसे नहीं होते, दुनिया के भी गरीब होते हैं, दीन के भी गरीब होते हैं। तो मुझे बड़े प्यारे लगे वो बुजुर्ग। तो मैं जब उनके करीब से गुजरा तो मैंने उनको एक दफा फिर यूं देखा, तो मैंने देखा वैसे रो रहे थे खामोश आंसुओं के साथ, और उनका एक हाथ था रेडी के ऊपर और एक हाथ था पेटी के ऊपर, और ऐसे आंसू गिर रहे थे ऐसे। मैं खड़ा हो गया, मैंने कहा बुजुर्गों खैरियत है, क्यों रो रहे हैं? तो कुछ बोले नहीं। खोल कर कुछ बोले नहीं, पेटी मेरे आगे ऐसे उल्टा दी, सारी रेड़ी पर सेब बिखर गए। जो पहली लेयर थी वो सुथरे सेब थे, नीचे सारे गले हुए सेब थे। ये किसी ताकतवर ने धोखा नहीं दिया, ये एक मजदूर ने धोखा दिया है, एक बाग खरीदने वाले ने धोखा दिया है, जिसने 1,00,000-2 लाख में सेब का बाग खरीदा होगा और उसने अपने गंदे भी निकाले होंगे। आए हाय हाय, वो कहने लगे बेटा मैं बहुत गरीब हूं। ये जो उन्होंने बहुत पे जोर दिया, या आज भी जब मैं ये किस्सा सुनाता हूं मेरा जख्म ऐसे ताजा हो जाता है कि लगता है वो बहुत का लफ्ज फिर खंजर की तरह मेरे दिल में उतर गया। बेटा मैं बहुत गरीब हूं, मैं सुबह सवेरे मंडी जाता हूं, एक पेटी लाता हूं मौसम के फल की, असर तक वो बिक जाती, फिर मैं अपने बच्चों के लिए ताजा आटा लेके, आज किसी ने मेरे बच्चों की रोटी मुझसे छीन ली। तुम्हारी पुलिस तुम्हें अमन कैसे देगी, तुम्हारी फौज तुम्हें अमन कैसे देगी, जब मैंने तुमने सब ने अल्लाह उसके रसूल से बगावत का झंडा उठाया। इन सब बड़े ताजरों ने बैंकों को आबाद किया हुआ है, इनका रोना क्या रोऊं। छोटे छोटे लोगों ने भी सेविंग अकाउंट में पैसे रखे हुए हैं कि हमारे पैसे बढ़ रहे हैं।
کیوں نہیں خیال آتا کہ ہم نے اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کی ہوئی؟ نماز چھوڑ دو اللہ ناراض ہے، شراب پیو اللہ ناراض ہے، روزہ نہ رکھو اللہ ناراض ہے، زکات نہ دو اللہ ناراض، یہ تو چھوٹے گناہ، کافر مشرک اللہ ناراض ہے، لیکن اس دھرتی پر صرف ایک گناہ ہے، اللہ کے واسطے میری سنو۔ عقیل نے بڑے بڑے لوگ بھی بلائے ہوں گے، اللہ کے واسطے میری بات سنو، میری فریاد سن۔ میں کوئی پیشہ ور خطیب نہیں ہوں، میں عقیل کے پیسوں پہ یہاں نہیں آیا ہوں، میری سنو۔ میرا رب کہتا ہے یا سود چھوڑ دو یا پھر میں اور میرا رسول تمہارے خلاف جنگ کریں گے۔ جس کے پاس 4 پیسے زیادہ آتے وہ بینک بنا کے بیٹھ جاتا، بینک خرید لے۔ پہلے اللہ سے صلح تو کرو۔ کہتے ہو چوریاں ہیں، ڈاکے، ہاں وہ بھی ہمارے اپنے ہیں، واللہ میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں، بد دعا نہیں کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں، چونکہ اگر یہ اس حال میں مر گئے تو بڑی خوفناک جہنم میں جائیں گے، اور یہ میرے نبی کے امتی ہیں، نہ انہیں اللہ کے نبی کا دیدار نصیب ہوگا نہ اللہ کا دیدار نصیب ہوگا، اور جہنم کی آگ اس سے الگ ہے۔ یا تو اللہ کی جہنم کو جا کے پانی سے بجھا دو، قصہ ہی مکا دو، اور اللہ کی جنت کو آگ لگا دو، جزا سزا کا تصور مٹا دو، اور اتنے طاقتور بن جاؤ کہ آج تم لوگوں کی گردنیں اتارتے ہو تو کل جب ملک الموت تمہاری روح کھینچنے کے لیے آئے تو اس کو بھی کلاشنکوف مار دینا اور اس کے بھی سامنے کھڑے ہو کے دکھا دینا، یا اتنی طاقت پیدا کرو کہ جب تمہیں اٹھا کے قبر میں لے جا رہے ہوں تو جانے سے انکار کر دینا، اڑ جانا، میں نہیں جانتا لال و زور، یا منکر نکیر سے ٹکر لے کے دکھاؤ، یا اللہ کے سامنے قیامت کے دن اڑ کے دکھاؤ، یا یہ کرتوت کر کے میرے نبی کے سامنے کر کے ہم کیسی امت ہیں جس کے لاڈلوں کے سر ذبح کٹ گئے؟ ارے بکرے کو ذبح کرتے ہوئے بھی رحم آ جاتا ہے۔ اپنی قربانی کے جانور کے سر پہ کھڑا ہونا مستحب ہے، میں نہیں کھڑا ہو سکتا، میرا دل گھبرانے لگتا ہے۔ اور پیچھے مڑ کے دیکھو 61 ہجری میں حسین کا سر گلا کاٹا جا رہا ہے، ذبح کیا جا رہا ہے بکرے کی طرح، اس کے معصوم عبداللہ کو ذبح کیا جا رہا ہے، اس کے علی کو ذبح کیا جا رہا ہے، اے حسن کے قاسم کو ذبح کیا جا رہا ہے، اور حسین کا کٹا سر ابن زیاد کے سامنے وہ منہ پہ چھڑیاں مار رہا ہے، اور ابو برزہ اسلمی کھڑے ہو کے فرماتے ہیں بدبخت یہ چھڑی ان ہونٹوں سے ہٹ، میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا، ان ہونٹوں کے بوسے لیے، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ جنت بھی ہے جہنم بھی ہے۔ آؤ آج مل کے اللہ کی دوزخ کو بجھا دیں اور اللہ کی جنت کو آگ لگا دیں، اور منکر نکیر اور اسرائیل کو بھی کلاشنکوف سے اڑا دیں، پھر جاؤ جو مرضی عزتیں لوٹو، قتل کرو، بندے اٹھاؤ، سود کھاؤ، نوکروں کو مارو، نوکروں کو گالیاں دو۔ ہر گھر میں نوکر بے عزت نہیں ہو رہے، ہر گھر میں نوکرانیاں بے عزت نہیں ہو رہی، بیگم سے چائے کی پیالی نہیں پورا سیٹ ٹوٹ جائے تو صرف اتنا کہتے اوہ سیٹ ٹوٹ گیا، اور نوکرانی سے پیالی ٹوٹ جائے تو اس کی عزت اتار کر اس کے ہاتھ میں پکڑا دی جاتی ہے۔ اپنے ہاتھوں سے گاڑی لگ جائے تو بس اوہ گاڑی لگ گئی، ڈرائیور کے ہاتھوں گاڑی لگ جائے تو اس کی عزت اس کے ہاتھ میں پکڑا دی جاتی۔ کیا یہ ظلم ہر گھر میں نہیں ہو رہا؟ ملازم کو وقت کے تنخواہ نہیں دیتے، کیا یہ ظلم ہر گھر میں نہیں ہو رہا؟ 2-2 لاکھ کا سوٹ پہن کر 35 لاکھ کی گھڑی پہنتے ہیں، اور غریب کا اپنا نوکر آ جائے میرا بچہ بیمار ہے پیسے دے دیں، تمہیں پتہ آج کل بڑا مندہ ہے، کوئی پیسے ہیں کوئی نہیں۔ کیا یہ نہیں ہو رہا؟ جب یہ ہو رہا ہے
تو پھر پہلے میں اپنے آپ کو اور آپ کو خطاب کر کے کہتا ہوں، آؤ مل کر توبہ کریں، آؤ اللہ کے دربار میں توبہ کریں، اللہ سے صلح کریں، اعلان جنگ اللہ سے، اور کہتے ہو حکومت والوں سے امن لاؤ. یہ امن لا سکتے ہیں؟ ہمارے جیسے کمزور ہیں. پولیس امن لا سکتی؟ سارے پاکستان کی پولیس 6-7 لاکھ 8 لاکھ 10 لاکھ، سارے پاکستان کی فوج 7-8 لاکھ، یہ کیا کر سکتے ہیں؟ ہاں اسے بلاؤ جو سوتا نہیں، اسے بلاؤ جو اونگتا نہیں، اسے بلاؤ جو ڈرتا نہیں، اسے بلاؤ جو دبتا نہیں، اسے بلاؤ جو گھبراتا نہیں، اسے بلاؤ جس کے لشکر کی حد نہیں، جس کی ذات کی حد نہیں، جس کی طاقت کی حد نہیں، جس کے خزانوں کی حد نہیں، جس کی قوت کی حد نہیں، جس کے ملک کی حد نہیں، جس کی شاہی کی حد نہیں، جس کی کبریائی کی حد نہیں، جس کی عظمت کی حد نہیں، جس کی ہیبت کی حد نہیں، جس کے لشکروں کی حد نہیں، جس کی جاہ و جلال کو زوال نہیں، جس کی ذات کو موت نہیں، جس کی ذات کو حاجت ضرورت نہیں. وہ کون ہے؟ وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. وہ کون ہے؟ وہ رحمان ہے. وہ کون ہے؟ وہ رحیم ہے. وہ کون ہے؟ وہ الملک القدوس ہے. وہ کون ہے؟ وہ السلام المؤمن المہیمن ہے. وہ کون ہے؟ وہ العزیز الجبار المتکبر. وہ کون ہے؟ وہ ہے جو تمہاری شارخ سے زیادہ قریب ہے، اور اسی کو ہم ننگے ہوئے کھڑے ہیں. تو بہت سارے ٹاپک کے اوپر انہوں نے بات کیا. ویڈیو بہت ایموشنل تھا اور مولانا صاحب بہت زیادہ ایموشنل ہو گئے تھے ویڈیو میں. اور جیسے کہ انہوں نے پہلے بات کیا طوائف کے بارے میں، تو وہ ہم جیسے سوسائٹی کا ایک ڈارک پارٹ ہے، کیونکہ طوائف جو ہوتا ہے لوگ خریدتے ہیں، لیکن انہی کے بارے میں لوگ بعد میں برا بھڑا بولتے. اس سائٹ کو ہم زیادہ بات چیت نہیں کرتے سماج میں، اس کو زیادہ مطلب ہم زیادہ ان کو ویلو نہیں کرتے. لوگ سمجھتے طوائف ہے تو ہم خریدتے. تو اس ٹائپ آف جو سوچ ہے یا پھر اس کا جو ایک ڈارک سائڈ ہے، اس کے بارے میں مولانا صاحب نے بہت اچھی طرح سے بات کیا ہے. کیونکہ لوگ ہے اس لیے ان کا ایگزسٹنس ہے. اگر لوگ نہیں ہے تو تو شاید وہ ان کا جو وہ ڈارک سائڈ ہے وہ نہیں ملتا سماج میں. تو شاید لوگوں کے وجہ سے ہی ان کا جو سائڈ ہے وہ سماج میں ایگزسٹ کرتا ہے. اور خاص کر یہ بات یہ ہے کہ وہ لوگ اپنی مرضی سے یہ سب کام نہیں کرتے. اب مطلب دیکھیے غریبی میں لوگ اپنا پیٹ چلانے کے لیے کچھ بھی کر جاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر کوئی خریدتا نہیں تو ایسا چیز نہیں ہوتا. وہی مولانا صاحب نے بتایا کہ لوگ پیسے دے کے خریدتا ہے، ان کا نیلامی ہوتا ہے، تب جا کے یہ سب چیز ہوتا ہے. اور ان کے بارے میں ہم بات نہیں کرتے، زیادہ ویلو نہیں کرتے سوسائٹی میں زیادہ. تو اس کے بارے میں مولانا صاحب نے بہت اچھی طرح سے بات کی ہے. اگر وہ مر بھی جاتے ہیں تو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا ہے، مگر خریدنے کے ٹائم سب کوئی خریدتا ہے. تو یہی بات ہے. وہی بات ہے. اور دوسرا جو ٹاپک تھا، جیسے انہوں نے ڈیز آنیسٹی جو ہے سماج میں، صرف ہم سوچتے ہیں کہ سماج میں جو زیادہ پاورفل لوگ ہیں یا پھر جو گورنمنٹ چلاتا ہے وہ لوگ زیادہ ڈیز آنیسٹ ہوتے ہیں یا پھر کرپشن ان میں زیادہ ہے. لیکن سماج میں جو نچلے استر کے لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، ان کے پاس بھی وہ بھی بہت زیادہ ڈیز آنیسٹ ہوتے ہیں. سبھی لوگ اپنے اپنے جگہ ڈیز آنیسٹ ہوتے ہیں. جیسے انہوں نے ایک سیب والے کے اوپر جو بات کیا ہے کہ ان کو جو سیب بیچا گیا تھا، جو باغیچہ کا مالک تھا یا پھر جو بھی وہ بزنس کرتا تھا، انہوں نے ان کو ٹھگا ایک پکڑ سے. تو وہ بھی ڈیز آنیسٹ ایک سچویشن تھا اور مولانا صاحب نے اس چیز کو بہت پاس سے دیکھا ہے. تو میرے خیال سے وہی ان کا انڈر لائن میسیج ہے کہ سماج میں بہت کچھ ہے. جیسے ڈیز آنیسٹی جو ہے وہ سماج کے نچلے حصے کی ایک پارٹ ہے. ہم سوچتے ہیں کہ بڑے لوگ ہی صرف ڈیز آنیسٹ ہوتے ہیں یا پھر جس کے پاس پاور ہے وہی ڈیز آنیسٹ ہوتا ہے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے. ہر جو لیول ہوتا ہے ہر لیول میں ڈیز آنیسٹی ہے سماج میں. اور جیسے ان کے جو نیکسٹ پارٹ تھا، انہوں نے بات کیا کہ لوگ مطلب اللہ کے راہ پہ چلنا چاہیے. اب چاہے جو بھی کرو، الٹیمیٹلی آپ کو اللہ کے راہ پہ ہی چلنا چاہیے. جو اللہ کہتا ہے ان کو آپ کو مطلب ان کے لیے کام کرنا چاہیے، ان کے اوپر فیتھ ہونا چاہیے. تو ان کا ویڈیو میں کافی سارا میسیج تھا، اس طرح کا بہت طریقہ انڈر لائن میسیج تھا اور کافی ساری جگہ پہ انہوں نے ایموشنل ہو گئے تھے. بےخوبی سے انہوں نے بیان بھی کیا ہے اس چیز کو. اور ان کا وہی بات ہے کہ میں نے پچھلے ویڈیوز میں بھی بتایا تھا کہ ان کا جو انڈر لائن میسیج ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ڈیپ ہوتا ہے. وہ مطلب بہت کچھ ایکسپلین کر جاتے ہیں اس میسیج کے ذریعے. اور یہ سب چیز کے جو انسیڈنٹ انہوں نے بات کیا
जो भी इंसिडेंट के बारे में उन्होंने बात किया, वो इंसिडेंट उन्होंने बहुत पास से देखा है, बहुत पास से उनका, इसीलिए उनको बोलते बोलते वो इमोशनल भी ज़्यादा हो रहे थे और एग्जाम्पल भी बहुत अच्छी तरह से दे रहे थे, तो लोग बहुत ज़्यादा समझ भी रहे थे इस चीज़ को। और इमोशनल पूरा बयान बहुत ज़्यादा इमोशनल भी था। बहुत दिन पहले ही इसका रिक्वेस्ट आया था, हमने कर नहीं पाया था बिकॉज ऑफ कि पिछले और भी सारे रिक्वेस्ट आया था, तो उस पर भी काम करना था। तो वीडियो मुझे काफ़ी पसंद है। आपको कैसा लगा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। और भी अगर मौलाना साहब की कुछ बातचीत है जो आप हमें बताना चाहते हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिए, क्योंकि हो सकता है बहुत सारी चीज़ है जो हमें पता नहीं है या फिर हमें समझ में नहीं आया, क्योंकि हर चीज़ जो है, इनका जो बातें मैंने बताया कि बहुत अंडरलाइन मैसेज होता है, तो हमें उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है हर चीज़ के बारे में, हर जो पार्ट होता है उसके बारे में। लेकिन ओवरऑल जो वीडियो का जो मोटिव था वही था कि उनका जो बयान के ज़रिए आपको बहुत कुछ समझ में आता है कि समझ में क्या चल रहा है, और सिर्फ ये आज के बारे में नहीं है। क्योंकि जैसे उन्होंने बताया ना कि जो पाकिस्तानी फ़ौज है या फिर कोई भी फ़ौज है, वो क्या अमन ले आ सकते? नहीं ले आ सकते। तो आपको अमन के लिए क्या करना होगा? आपको पहली बात तो कि सोचना होगा अल्लाह के बारे में, आपको फेथ होना चाहिए, आपको तब जाके यूनिटी में आप अमन ले सकते हो। मतलब आप दूसरों को सुधारने से पहले खुद को सुधारो, क्योंकि आप अगर खुद डिसऑनेस्ट होगे तो अमन कहाँ से आएगा। तो मेरे ख्याल से बहुत सारा अंडरलाइन मैसेज है, तो हमें इनकी बातचीत बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है, बहुत कुछ जानने के लिए मिलता है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और भी अगर मौलाना साहब की वीडियोस आप देखना चाहते हो या फिर और भी कोई स्पीकर के बारे में आप देखना चाहते हो तो वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।